ये है वक्त मीडिया। आइए ले चलते हैं आपको उत्तर प्रदेश के जिला सीतापुर के अदबी कस्बा बिस्वा में, जहां 2 फरवरी 2019 को एक कुलहीन मुशायरे का इनकाद किया गया, जिसके रूहे रवा रहे अदब नवाज शख्सियत साबिक MLA बिस्वा व सीनियर लीडर बहुजन समाज पार्टी जनाब रामपाल यादव साहब। मुशायरे की सदारत की साबिक जिला सदर समाजवादी पार्टी सीतापुर जनाब शमीम कौसर सिद्दीकी एडवोकेट ने आली जनाब जितेंद्र यादव सदर जिला पंचायत सीतापुर व रामेंद्र यादव और तौकीर खां अल्लन हजरात का इस मुशायरे में खुसूसी ताउन रहा। इस मुशायरे में मोहम्मद नूर नेता ने भी अपना रोल अदा किया। इस मुशायरे के कन्वीनर रहे नेक दिल खूबसूरत इंसान बिस्वा के नौजवान शायर नैयर शाकिब। बुजुर्गों और साथियों, सबसे पहले आप सबकी अदालत में आदाब सलाम पेश करता हूं और इस बात का ऐलान करना चाहता हूं कि जैसा कि आप सब जानते हैं, शमीम भाई ने इससे पहले बताया कि ये इलाका, ये सरजमीन अजीम कलमकारों की सरजमीन है। ये सरजमीन उन अजीम अदीब, शोरा और कवि हजरात की है कि जिन्होंने इस मिट्टी में अपने कलम की स्याही मिलाकर यहाँ के जर्रे जर्रे को आफताब बनाने का काम किया है। जाहिर है कि मुशायरा कवि सम्मेलन ये एक ऐसी मिली जुली खूबसूरत सी महफिल है जिसे हमारे मुल्क की सांझी विरासत की एक खूबसूरत महफिल कहा जा सकता है। इसका आगाज हुआ चाहता है, इसकी शुरुआत होनी है, लेकिन उससे पहले जैसा कि आप सब जानते हैं कि किसी भी अदबी और साहित्यिक महफिल की शुरुआत करने से पहले उसके सदर का इंतखाब किया जाता है। उसके अध्यक्ष के लिए किसी बहुत ही उपयुक्त व्यक्तित्व से गुजारिश की जाती है कि वो इस महफिल की अध्यक्षता और सदारत कबूल फरमाए। तो मैं खुद भी ये चाहता था और मेरे साथियों ने भी मेरी बात को ताकत दी कि मैं इस बात का ऐलान करूं कि आज की इस खूबसूरत महफिल मुशायरा व कवि सम्मेलन की सदारत और अध्यक्षता के लिए बड़े भाई शमीम कौसर साहब से मैं गुजारिश करूं कि वो आज के इस मुशायरे की सदारत कबूल फरमाएं। आपकी तालियों की गूंज बताएगी कि आप उसकी ताईद कर रहे हैं और आपकी ताईद के साथ मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो आज के मुशायरे कवि सम्मेलन की महफिल की सदारत करें। इसी बीच में हिंदुस्तान के मशहूर गीतकार, अजीमुल मर्तबत शायर और यहाँ से लेकर हिंदुस्तान की सरहदों से बाहर हिंदुस्तान से अमेरिका तक अपने कलाम की खुशबू बिखेरने वाले मेरे बड़े भाई जनाब मंजर भोपाली साहब डाइस पर तशरीफ ले आए। आपकी तालियों की गूंज में हम सब शायरों और कवियों का इस्तकबाल करना चाहते हैं। मैं एक बात जानना चाहता हूँ, अभी मनवीर मधुर साहब ने भी बड़ी कोशिश की कि आप तालियां आपकी बजनी चाहिए, आपकी तालियों की आवाज हम तक आनी चाहिए, लेकिन अच्छा मंजर भोपाली साहब का इस्तकबाल किया जा रहा है। जिला पंचायत के अध्यक्ष भाई जितेंद्र यादव जी इस्तकबाल कर रहे हैं हिंदुस्तान के सीनियर शायर जनाब मंजर भोपाली साहब। अब मैं सदर अली वकार जनाब शमीम कौसर साहब से इजाजत चाहता हूं कि मुशायरे और कवि सम्मेलन की इस महफिल का आगाज किया जाए।
آج کے صدر علی وقار اور آج کے صاحب جشن جن کے یوم پیدائش کا جشن ہم منا رہے ہیں، جناب رام پال یادو جی سابق MLA، جناب جتیندر یادو صاحب ضلع پنچایت ادھیکش، جناب رامیندر یادو جی، نور نیتا جی، نیئر شکیب صاحب، نیئر سہیل صاحب، زاہد علی نیتا صاحب، انیس رائین صاحب، بہوجن سماج پارٹی اور سماجوادی پارٹی کے سینئر لیڈران جو یہاں موجود ہیں۔ ظاہر ہے کہ سب کے نام ابھی اس وقت میرے پاس نہیں ہے، لیکن اگر میرے پاس نام پہنچیں گے تو میں ان کا ذکر بھی کروں گا۔ یہاں موجود شورا اکرام اور کبھی ساتھیوں، اور جہاں جہاں تک میری نظر پہنچ رہی ہے بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، اور اگر میری آواز پہنچتی ہے تو پردہ نشین اور عزت ماؤں بہنوں، میری عادت ہے کہ میں ان چند مصروں کے ساتھ مشاعرے اور کبھی سمیلن کی محفلوں کا اکثر آغاز کرتا ہوں۔ خدا بندہ میں تیرے نام سے آغاز کرتا ہوں، تیرا بندہ ہوں، تیری رحمتوں پر ناز کرتا ہوں، فقط تیری مدد اور استعانت کے بھروسے پر مجھے اڑنا نہیں آتا مگر پرواز کرتا ہوں، مجھے اڑنا نہیں آتا مگر پرواز کرتا ہوں۔ حضرات گرامی، یہ مشاعرے کی محفل ہے، یہاں ہندی اور اردو کے فنکار اور قلمکار یہاں موجود ہیں۔ آج کی رات ہم آپ کو ایک پیغام دینا چاہتے ہیں، اور وہ پیغام یہ ہے کہ دو بیٹیاں ہیں مادر ہندوستان کی، اردو بہن ہے اصل میں ہندی زبان کی۔ ہم دونوں زبانوں کے اس ملی جلی محفل میں اس بات کا ثبوت پیش کرنا چاہتے ہیں کہ اگر ہندی اور اردو کے ساہتیکار ایک منچ پر بیٹھنا شروع کر دیں اور ایک مائک سے اگر کاوی پاٹ کرنا شروع کر دیں اور اپنی کویتائیں اور رچنائیں، اپنی شاعری، اپنی غزل اور نظمیں سنانا شروع کر دیں تو اس ملک میں لوگوں کے سوچنے کا ڈھنگ بدلا جا سکتا ہے۔ اور یہی ہماری کوشش ہے کہ آج کی رات ہم یہ پیغام دے سکیں کہ چراغوں کے سفر میں دبدبا ہو آندھیوں کا، چراغوں کے سفر میں دبدبا ہو آندھیوں کا، تو پھر انجام ظلمت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ دنیا نفرتوں کی آخری سٹیج میں ہے، علاج اس کا محبت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ دنیا نفرتوں کی آخری سٹیج میں ہے، علاج اس کا محبت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ بات ہم ایسے ہی کہنے کے لیے نہیں کہہ رہے ہیں، بلکہ سچائی یہ ہے، یہ بات کہنے کی ضرورت اس لیے آ گئی ہے کہ ہم یہ مانتے ہیں کہ حویلی جھونپڑی سب کا مقدر پھوٹ جائے گا، اگر یہ ساتھ ہندو مسلموں کا چھوٹ جائے گا۔ دعا کیجئے کہ ہم میں پیار کے رشتے رہیں قائم، یہ رشتے ٹوٹ جائیں گے تو بھارت ٹوٹ جائے گا۔ دعا کیجئے کہ ہم میں پیار کے رشتے رہیں قائم، یہ رشتے ٹوٹ جائیں گے تو بھارت ٹوٹ جائے گا۔ آئیے دلوں کو قریب لائیں، ایک دوسرے کو وشواس کی نظر سے دیکھیں، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کریں، محبتوں کے پیغام پہنچانے کی کوشش کریں، کیونکہ ضرورت اس بات کی ہے۔ سماج کو توڑنے والے لوگ اپنا کام کرتے رہیں گے، لیکن ہم قلم کے سپاہی، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ٹوٹتے بکھرتے رشتوں کو بار بار قریب لا کر بٹھائیں، بار بار قریب آنے کی کوشش کریں، اور اس لیے کوشش کریں کہ محبتوں کے ساتھ ہی سماج بھی ترقی کرے گا، دیش بھی ترقی کرے گا، اور دیش ہی نہیں دنیا خوشحال ہو سکتی ہے اگر ہم محبتوں کے ساتھ ایک دوسرے کو وشواس بھری نظر سے دیکھیں۔ میں آخری دو جملے بول کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور وہ دو جملے یہ ہیں، میں اکثر مشاعرے کبھی سمیلنوں میں یہ بات کہہ رہا ہوں، اپنے ہندی اور اردو کے تمام قلمکاروں سے اس میں تائید چاہتا ہوں، اور میں اکثر اس بات کو کہتا ہوں کہ اگر آپ رام پرساد بسمل ہیں تو اپنے آس پاس کسی اشفاق اللہ خان کو تلاش کیجئے۔ اگر آپ رام پرساد بسمل ہیں تو اپنے آس پاس کسی اشفاق اللہ خان کو تلاش کیجئے، اور اگر آپ اشفاق اللہ خان ہیں تو اپنے آس پاس سے کسی رام پرساد بسمل کو تلاش کیجئے، اس کے کندھے پر ہاتھ رکھیے، پیار سے اسے بتائیے کہ یہ ملک ہمارا اور تمہارا سب کا ہے، نہ تیرا ہے نہ میرا ہے، یہ ہندوستان سب کا ہے، نہیں
नहीं समझी गई ये बात तो नुकसान सबका है, जो इसमें मिल गई नदियां वो दिखलाई नहीं देती, महासागर बनाने में मगर एहसान सबका है। विश्वास के साथ उसे बताइए कि ये मुल्क हमारा है और हम इस मुल्क के जिम्मेदार हैं। इस मुल्क को खूबसूरत बनाए रखना ये हमारी जिम्मेदारी है। सियासत के लोग अपने अपने अंदाज से काम करेंगे, लेकिन हमारा पैगाम, हम जिगर के मानने वाले हैं। जिगर बिस्वानी के शहर में खड़ा हूँ, जिगर मुरादाबादी का एक शेर पढ़ता हूँ कि उनका जो काम है वो अहले सियासत जाने, अपना पैगाम मोहब्बत है जहां तक पहुंचे। हम मोहब्बतों का पैगाम पहुंचाना चाहते हैं और इसी कोशिश को आज की रात भी हम करना शुरू कर रहे हैं। आइए हज़रात गिरामी, की अपनी अपनी रिवायत और अपना अपना तरीका। मुशायरों की रिवायत ये कि नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुशायरों का आगाज होता है। वहीं कवि सम्मेलन की महफिलों में माँ वाणी की वंदना के साथ कवि सम्मेलन की महफिलों को शुभारंभ किया जाता है। आइए, ये हिंदी और उर्दू की मिली जुली महफिल है, ये हमारी सांझी विरासत की निशानी है। तो आइए इसका आगाज करें। एक शायर को आवाज दूंगा जो नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ेंगे। आइए उस शायर को आवाज दूं जो मोहब्बतों के नजराने पेश करने के लिए माइक पर आए। शेर पढ़ता हूँ, 4 मिसरों के साथ आवाज दे रहा हूँ उस नौजवान को जिसकी आवाज की गूंज में ये मुशायरे का और कवि सम्मेलन का खूबसूरत आगाज होगा। मेरी मुट्ठी में है कुछ खाक उनके आस्ताने की, जमाना अब करे हिम्मत मेरी कीमत लगाने की। मैं मर जाऊं तो फिर खाके मदीना मुंह पे मल देना, यही बस एक सूरत है खुदा को मुंह दिखाने की। आइए बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदिया नात पेश करने के लिए आवाज दे रहा हूँ उस नौजवान को जिसकी आवाज का जादू सामईन के सर चढ़कर बोलता है। मैं जनाब वसीम रामपुरी से गुजारिश करता हूँ तशरीफ लाएं और अपने नातिया कलाम से हमारे मुशायरे और कवि सम्मेलन के सफर का आगाज करें। जनाब वसीम रामपुरी। आज ही YouTube पर हमारा चैनल वक्त मीडिया ज्वाइन करें। YouTube के सर्च ऑप्शन में जाएं और लिखें WAQT वक्त MEDIA मीडिया। वक्त मीडिया लिखकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाला आइकन क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट मुशायरे, कवि सम्मेलन, नातिया मुशायरे, जलसे, कॉन्फ्रेंस और दीगर प्रोग्राम की अपडेट घर बैठे मिले। अपने प्रोग्राम की कवरेज वक्त मीडिया के जरिए पूरी दुनिया तक पहुंचाना चाहते हैं तो आज ही हमसे कांटेक्ट करें। हमारा कांटेक्ट नंबर है 9997640286। आप चाहें तो SMS भी कर सकते हैं या WhatsApp भी। मुझे इजाजत दीजिए।